पंडित जी, दयानंद जी, उन्होंने सवाल किया बतौर मजाक, जब हिंदुस्तान से हवा मदीना जाती है तो ठंडी होती है, जब मदीना से हवा हिंदुस्तान आती है तो गर्म हो जाती है। कितना प्यारा जवाब दिया। दुआ कीजिए अल्लाह हजरत नानोतवी की कब्र को नूर से भर दे। कहा कि जब हिंदुस्तान की हवा मदीने जाती है तो उसको खुशी होती है कि नबी से मुलाकात होगी, नबी के रोज़े की ज़ियारत होगी, खुदा के घर का तवाफ़ होगा। इस खुशी में उसकी आंख भी ठंडी हो जाती है, दिल भी खुश हो जाता, मुकम्मल सर से लेकर के पैर तक ठंडी हो जाती। लेकिन जब वही हवा मदीना से निकल करके हिंदुस्तान आती है तो गर्म हो जाती। क्यों? नबी के शहर से जुदा हो रही है, अल्लाह के घर से जुदा हो रही है, उसको गम होता है, गम पर गम होता है, इसलिए गर्म हो जाती है। इस्लाम के उस मरकज से हुई तक़दीस आया आज़ादी की, उस बाम हरम से गूंजी है तकबीर अज़ान आज़ादी की। हर दम बरस रहे हैं अनवार मदरसों में, आकर तो कोई देखे एक बार मदरसों में, हर पल मोहब्बतों का इजहार मदरसों में, गुफ्तार मदरसों में, किरदार मदरसों में, दिन भर तिलावतें हैं, दिन भर तिलावतें हैं, शब भर इबादतें हैं, होता नहीं कोई दिन इतवार मदरसों में, होता नहीं कोई दिन इतवार मदरसों में। चंदा का वादा करेंगे और चंदा नहीं देंगे, हाथ उठाइए। खैर माशाल्लाह, यहाँ डिस ब्रेक आपका मार करके आपने दिल खुश कर दिया कि आप दिमाग से मुकम्मल तैयार हो चुके। दूसरा पैगाम आपकी खिदमत में लेकर के आ रहा हूँ, इसको बहुत ध्यान से सुनिएगा। अल्लाह आपके जलसे को कबूल फरमाए, दीन दुनिया दोनों की भलाई से अल्लाह आपको मालामाल फरमाए। ध्यान से सुनिएगा, सुनाने के लिए जा रहा हूँ। हजरत अबू बकर से कहा गया, मक्के में अगर रहना चाहते हो तो कुरान को छोड़ना पड़ेगा। हजरत अबू बकर से कहा गया, अगर मक्के में रहना चाहते हो कुरान को छोड़ना पड़ेगा। हजरत अबू बकर का जवाब सुनिए, मैं मक्के को छोड़ सकता हूं, अपना वतन छोड़ सकता हूं, कुरान नहीं छोड़ सकता। दूसरी मिसाल आपके सामने आ रही है, बहुत ध्यान से सुनिएगा। अल्लाह इस बच्चे को इल्म में, अमल में बरकत अता फरमाए। मदरसे के लिए इन्होंने चंदा दिया है, ध्यान से सुनिएगा। दूसरा नमूना आपकी खिदमत में आ रहा है। मुसलमान लड़का ईसाई लड़की पर आशिक हो गया, माँ बाप ने कहा कि इस शर्त पर तुम्हारा निकाह होगा, तुम्हें कुरान को छोड़ना पड़ेगा। कुरान को उसने जैसे ही छोड़ा, खानदान छूट गया, ईमान से हाथ धो बैठा, कुरान को छोड़ा, सब कुछ से महरूम हो गया। तीसरी मिसाल आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। अल्लाह के रसूल की मजलिस है, हजरत उस्मान खड़े हुए, सारे लोगों के कान खड़े हुए। हजरत उस्मान क्यों खड़े हुए? अल्लाह के रसूल ने पूछा, ए उस्मान क्यों खड़े हुए? कहा या रसूल अल्लाह, अपनी 3 चीजें बताने के लिए खड़ा हुआ हूं कि मुझे 3 चीजें बहुत पसंद हैं। कहा उस्मान बताओ। सुभान अल्लाह। कहा मुझे पहली चीज ये पसंद है, मैं भूखे को खाना खिलाता हूं। कहा सुभान अल्लाह। नंगे को कपड़ा पहनाता हूं। कहा सुभान अल्लाह। कहा कुरान की तिलावत करता हूं, मेरा दिल मुअत्तर हो जाता है, कुरान की तिलावत मुझे पसंद है। कहा सुभान अल्लाह। अब जानते हैं उस्मान कुरान को पकड़ने की वजह से कितने बड़े मालदार हुए, आपको सुनकर के हैरत होगी। 35,000 दिरहम में मुसलमानों के लिए कुआं खरीद करके देने वाला कोई और नहीं था, उस्मान ही था। 4,000 दीनार में मुसलमानों के लिए कुआं खरीद करके देने वाला कोई और नहीं था, हजरत उस्मान ही थे। दूसरी रिवायत, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजरत उस्मान ने अपने घर में बुलाया और कदम को गिन दे, कदम को गिन दे, जाने में अलग और वापिस होने में अलग।
اللہ کے رسول نے پوچھا عثمان میرے چلتے ہوئے میرے قدم کو کیوں گنتے ہو؟ کہ یا رسول اللہ آپ نبی ہو، آپ کی عزت میں ہر قدم کے بدلے عثمان ایک ایک غلام آزاد کرنا چاہتا ہے۔ جنگ کے لیے حضرت عثمان نے کتنی دولت دی؟ 300 اونٹ دیا۔ اللہ کے رسول کی گود میں 100 اشرفی دے کر کے حضرت عثمان کے لیے اللہ کے رسول نے فرمایا اے میرے پروردگار، جس طرح عثمان نے مجھے خوش کر دیا تو بھی اس سے خوش ہو جا۔ آپ سمجھتے ہیں کہ میرا بیٹا حافظ قرآن ہوگا، غریب ہوگا، کہاں سے کمائے گا؟ میں آپ سے گارنٹی لے کر کے جاتا ہوں، آپ صرف قرآن کی محبت میں اپنے بچے کو قرآن کی تعلیم دلائیے، اللہ عثمان کا نمونہ پیدا فرمائے گا۔ دو تین مثال آپ کے سامنے رکھنے کے لیے جا رہا ہوں۔ مسلمان ماسٹر ہے، بچہ 2 سال سے مدرسے میں اسکول میں نہیں آ رہا، باپ کو بلایا تمہارا بچہ 2 سال سے اسکول میں نہیں آ رہا، کہ میرا بچہ بھی مدرسہ میں پڑھ رہا ہے، 15 پارے حفظ ہوئے ہیں، 15 پارے باقی ہیں، 2 سال اور پڑھے گا قرآن مکمل ہو جائے گا، اس کے بعد مدرسے میں آ جائے گا۔ وہ مسلمان ماسٹر مسلمان ہو کر کے کیا کہتا ہے؟ کلیجہ منہ کو آ جائے گا۔ 2 سال تمہارے بچے کے برباد ہو گئے، 15 پارے حفظ کے چکر میں، قرآن کو مکمل کرنے کے چکر میں رہو گے، 4 سال برباد ہو جائے۔ دوسری مثال آپ کے سامنے آ رہی ہے، دھیان سے اس کو سنیے گا۔ آپ کے خاندان میں کوئی بچہ اگر کھڑا ہو جائے قرآن پڑھنے کے لیے، آپ کو تانا نہیں مارنا ہے، بہت بھاری نقصان اٹھانا ہوگا۔ آپ حوصلہ دیجئے، ہاں شاباش بیٹے حافظ قرآن بن جاؤ، ماں باپ کو سر کا تاج ملے گا۔ تانا نہیں مارنا ہے، قرآن پڑھ کر کے کیا ہوگا؟ آپ جیسے ہی تانا ماریں گے قرآن کی شفاعت سے بھی محروم ہو جائیں گے، حافظ قرآن کی بھی شفاعت سے محروم ہو جائیں گے۔ دوسری مثال آپ کے سامنے آ رہی ہے، دھیان سے اس کو سنیے گا۔ آپ اپنے بچے کو حافظ قرآن اور ماسٹر کیسے بنانا چاہتے ہیں، میں راستہ بتا رہا ہوں، آپ لوگ عمل کریں گے؟ ہاتھ اٹھا دیجئے انشاءاللہ۔ مرنے کے بعد کریں گے؟ ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ ہے 2 4 5 آدمی ہاتھ اٹھا رہے ہیں، ان کو کہاں سے موقع ملے گا؟ ابھی آپ نے دیکھا ہوگا نیٹ امتحان پاس کیا 1800 بچے نے، اس میں جو ٹاپر لسٹ میں جو بچہ آیا وہ حافظ قرآن تھا۔ یہ راز آپ کو بتا رہا ہوں کیوں، حافظ قرآن ہو کر کے نیٹ کے امتحان میں ٹاپر لسٹ میں آیا، یہ راز آپ کو بتا رہا ہوں۔ 5 سال آپ اسکول میں اپنے بچے کو پڑھائیے، 5 سال، اس کے بعد اسکول سے اس کو نکال کر کے 3 سال کے لیے مدرسے میں داخل کر دیجیے۔ 3 سال کے اندر وہ حافظ قرآن ہو جائے گا، اس کا دماغ اتنا تیز ہو جائے گا جیسے پتھر پر چاقو تیز ہو جایا کرتا ہے۔ اب اس کو مدرسہ سے نکال کر کے اسکول میں داخل کر دیجئے، سارے بچے کو وہ پیچھے کر دے گا، کوئی بچہ اس کو پیچھے نہیں کر سکتا۔ جس نے قرآن کو یاد کر لیا اس کے بعد اس کے لیے کوئی کتاب مشکل نہیں ہے۔ آپ خوش نصیب باپ ہوں گے، آپ کا بچہ حافظ قرآن بھی ہوگا، ماسٹر بھی ہوگا، ڈاکٹر بھی ہوگا، پروفیسر بھی ہوگا۔ ہاتھ اٹھا کر کے وعدہ کیجئے انشاءاللہ اپنے بچے کو حافظ بنائیں گے، ہاتھ اٹھائیں۔